सेल 10 से लेके 50% की छूट। मानव समाचार, मानवता के हक में। मेरी सारी फिक्र में जब बू नहीं उस कर्ब की, फिर ये लफ्ज़ों के बदन से झांकता सा कौन है। मरहूम सुल्तान सुबहानी, ये नाम ही लेते हुए कलेजा मुंह को आ रहा है। शहर अजीज़ मालेगांव की इंतहाई मशहूर मारूफ शख्सियत, और न सिर्फ शहर अजीज़ मालेगांव बल्कि मालेगांव शहर से निकलकर ज़िला नासिक से महाराष्ट्र से मुख्तलिफ़ रियासतें और उसके बाद मुल्क की सरहदों को फलांग कर बैरून मुल्क, और मैं बाकायदा नाम लेकर कहूँगा कि हिंद व पाक की मारूफ शख्सियत मरहूम सुल्तान सुबहानी साहब अब हमारे दरमियान नहीं रहे। और आज हम मानव समाचार इस चैनल के इस प्लेटफॉर्म से आपसे मुखातिब हैं कि शहर अजीज़ मालेगांव का वो मारूफ कलमकार, वो अफसाना निगार, वो नावल निगार, वो फ़नकार, वो मुदीर, वो शायर आज हमारे दरमियान नहीं है। आज इस प्लेटफॉर्म से हम उन्हीं को याद करने के लिए यहाँ पर जमा हुए हैं। मेरे साथ मौजूद हैं हमारे अपने शहर के एक मारूफ मुअल्लिम, एक मारूफ तालीमी कैंपस से अपने दर्स व तदरीस के फ़राइज़ को बहुस्न खूबी अंजाम देने वाली शख्सियत, रफ्तगा के गुलाब चेहरे इस उन्वान से अपनी बेशबहा तख्लीकी खिदमत पेश करने वाली शख्सियत मोहतरम मोहम्मद इस्माइल अशफाक अहमद उर्फ इस्माइल वफ़ा साहब आज हमारे दरमियान मौजूद हैं। आपने रफ्तगा के गुलाब चेहरे इस उन्वान से अपनी एक बेहतरीन तख्लीक आवाम के सामने पेश की। उसी के साथ साथ आपने मुख्तलिफ़ वक्त में करंट अफेयर के उन्वान से आपने मुकाबला जाती नहज पर मुख्तलिफ़ सवालात का मजमुआ जो है वो बच्चों के लिए तरतीब दिया। उसी के साथ साथ अनल बहर एक मजमुआ कलाम जो कि बहुत ही मारूफ है, उस मजमुआ कलाम को आपने दूसरी मरतबा मरहूम अब्दुस्सलाम अज़हर के मजमुआ कलाम को आपने तरतीब दिया, उसकी तदवीन की। उसी के साथ साथ अतीक अहमद अतीक और अल्लामा वक़ार हैदरी जैसे मारूफ शख्सियात के ताल्लुक़ से आप अपने कामों को जारी व सारी रखे हुए हैं। आज हमारे साथ यहाँ पर मौजूद हैं इस्माइल वफ़ा साहब। आइए हम जानना चाहेंगे कि इस्माइल वफ़ा साहब, मैं आपका इस्तकबाल करता हूँ मानव समाचार के इस प्लेटफॉर्म पर। जिस तरह से आज मालेगांव शहर में एक सानेहा गुजरा है जहाँ पर सुल्तान सुबहानी नाम के एक मारूफ कलमकार, एक मारूफ अफसाना निगार, एक मारूफ फ़नकार हमारे दरमियान अब नहीं रहे, तो ये जो एक नुकसान हुआ है अदब का, तो इस ताल्लुक़ से आप अपना इजहार करें। सबसे पहले जो है हमें तो नहायत अफसोस है कि सुल्तान सुबहानी साहब इस दुनिया में अब नहीं रहे। अल्लाह ताला जवार रहमत में उन्हें जगह अता फ़रमाए, उनकी सय्यात को हसनात से मुबद्दल फ़रमाए, उन्हें करवट करवट जन्नत नसीब फ़रमाए। सुल्तान साहब जो है ना सिर्फ मालेगांव बल्कि बर्रे सगीर के एक बहुत ही अच्छे फ़नकार थे, अफसाना निगार थे, मुसव्विर थे, शायर थे, और उन्होंने जो है 2 पर्चों की अदालत भी की। लेकिन उनका जो सबसे बड़ा योगदान जो यानी कि अदब को है वो एक अफसाना निगार के तौर पर है, और अफसाना निगार भी ऐसा जिसने अपने अफसानों में कहानी को बहुत ज़्यादा अहमियत दी, और अपने अफसानों में जो है माशरे के ही किरदार उन्होंने पेश किया। जब आप देखेंगे उनका जो पहला मजमुआ शाया हुआ, जिस वक्त यानी अगर आप शहर अजीज़ की जो नसरी अदब की सूरत हाल पर अगर आप तवज्जो देंगे, उस पर नज़र डालेंगे, तो नज़र आएगा कि पूरे शहर में जो है किसी अफसाना निगार को
اتنی مقبولیت یا اتنا نام نہیں ملا جتنا سلطان صاحب کو ملا. کیا بات ہے. سلطان صاحب سے پہلے شہر کے فنکار جو ہے بہت مشکل سے شہر یا پھر بہت ہوا تو اطراف کے علاقوں تک محدود رہے یا مشہور رہے, معروف رہے. لیکن سلطان صاحب کی وجہ سے نثر نگاری میں اس سے پہلے مالیگاؤں کے فنکار مشہور ہوئے, لیکن جو فنکار مشہور ہوئے ان تمام کا تعلق شاعری سے رہا. افسانہ نگاری کا کسی سے تعلق نہیں رہا. لیکن سلطان صاحب نے اپنے افسانوں کے ذریعے نہ صرف شہر عزیز بلکہ بر صغیر میں ایک اپنا نام پیدا کیا. اپنے آپ کو, اپنے افسانوں کو اس طرح پیش کیا کہ یہ سمجھ میں آیا کہ یہ جو فنکار ہے یہ اپنے آپ میں یکتا اور تنہا ہے. یہاں تک کہ ان کا جو پہلا مجموعہ سن 1966 میں جو شائع ہوا, اجنبی نگاہیں, تو اس زمانے کے بہت مشہور ترقی پسند جو ہے مصنف اور شاعر علی سردار جعفری نے اس مجموعے کا جو ہے پیش لفظ تحریر کیا. اور وہ جو ہے اس مجموعے کے پیش لفظ میں لکھتے ہیں کہ اجنبی نگاہیں اردو کی محفل ادب میں ایک نئے افسانہ نگار کی آمد کی بشارت دے رہی ہیں. ایک ایسا افسانہ نگار جو حقیقت سے دست و گریباں ہونے کا حوصلہ رکھتا ہے. کیا بات ہے. وہ زندگی کی جس زمین سے اٹھا ہے اس کی خوشبو اس کے افسانوں میں لپٹی ہوئی ہے. اور پھر آگے انہوں نے لکھا ہے کہ سلطان سبحانی کے یہ افسانے ہر پڑھنے والے کو متاثر کریں گے, بالکل, اور اس سے داد حاصل کر لیں گے. یقیناً سلطان سبحانی کے تعلق سے اسماعیل وفا صاحب نے جس انداز سے آغاز کیا ہے, ایک ایسے قلمکار کے تعلق سے ہم یہاں پر ایک ادنا سے ادب سے جڑے ہوئے جو لوگ ہیں, ہم ایک ایسے فنکار کے تعلق سے گفتگو یہاں پر کر رہے ہیں جس پر بڑے بڑے ادبا اور شعراء جو ہے وہ اچھے انداز سے جو ہے وہ اس پہ بات کر سکتے ہیں. تو محترم اسماعیل وفا صاحب, میں آپ سے جاننا چاہوں گا کہ مرحوم سلطان سبحانی صاحب سے آپ کے کیا تعلقات تھے اور کس طرح کا ایک رشتہ آپ لوگوں کے درمیان استوار تھا؟ جی, سب سے پہلے میں بتا دوں کہ میں جو ہے سلطان صاحب سے متعلق جو ہے بات کرنے کے لیے جو ہے بہت چھوٹا آدمی ہوں, کیونکہ میرا ادب سے تعلق جو ہے ایک قاری کی حد تک تھا اس وقت جب میں نے ان سے ملاقات کی. اور سلطان صاحب سے میری ملاقات جو ہے پہلے تو جب میں نے ان کا جو ہے مجموعہ پڑھا سکہ خاک, تو اس وقت میں نے انہیں خط لکھا تھا. انہوں نے اپنے بڑے پن کا مظاہرہ کیا, انہوں نے اس خط کا جواب دیا ماشاءاللہ, اور اس خط میں میں نے اس بات کی جو ہے خواہش ظاہر کی تھی کہ میں ان سے ملاقات کرنا چاہتا ہوں. تو انہوں نے جو ہے مجھے وقت دیا اور میں نے ملاقات کی. اس خط میں انہوں نے لکھا تھا, یہ میں ایک اس میں سے ایک سطر پڑھ کے سنا دیتا ہوں آپ کو. انہوں نے لکھا تھا کہ میں نقادوں سے زیادہ قارئین کو اہمیت دیتا ہوں. کیا بات کہی ہے, واہ. اس لیے آپ کا خط دیکھ کر مجھے فطری خوشی حاصل ہوئی. تو یہاں سے ان کا ایک لائن سمجھ میں آتی ہے کہ انہوں نے نقادوں کو کمی اہمیت نہیں دی. ان کے نزدیک یہ تھا کہ جو عام قاری ہے وہ ان کی کہانیوں کو سمجھے اور ان کا جو میسج ہے وہ ایک عام قاری تک پہنچے. اسی لیے اگر آپ ان کے افسانوی مجموعے دیکھیں گے تو اس میں علامتی افسانوں کی تعداد آپ کو کم نظر آئے گی, اور دیگر جو روایتی انداز میں جو لکھے ہوئے افسانے ہیں ان کی تعداد زیادہ ہے. یہاں تک کہ ان کا ایک افسانہ ہے کاشانہ خلیل, جو مجھے بہت زیادہ پسند ہے, اور مجھ سے زیادہ میرے والد صاحب کو, اشفاق احمد صاحب میرے والد صاحب, ان کو بہت زیادہ پسند ہے. تو انہوں نے جب ان کو خط لکھا, سلطان صاحب کو خط لکھا, تو انہوں نے اصل میں وہ جاننا چاہتے تھے کہ کاشانہ خلیل انہوں نے کس بات سے متاثر ہو کر لکھا. تو انہوں نے جو جواب دیا میں یہاں پر اس کو پڑھنا چاہتا ہوں. انہوں نے لکھا ہے کہ آپ نے افسانہ کاشانہ خلیل کے بارے میں جو سوال کیا ہے اس کا جواب یہ ہے کہ یہ افسانہ میری آپ بیتی نہیں بلکہ جگ بیتی ہے. یعنی میں اپنے اندر پوری دنیا کو زندہ اور متحرک رکھتا ہوں, کیا بات, جس کی وجہ سے ایسے افسانے ظہور پذیر ہو جاتے ہیں جن سے بہت سے لوگوں کی زندگیاں اور ان کے حالات و واقعات جھانکنے لگتے ہیں. دراصل میں دنیا کے مطالعے اور مشاہدے کو اپنے لیے بہت ضروری سمجھتا ہوں. تو یہاں سے یہ بات سمجھ میں آتی ہے کہ انہوں نے نقادوں کو تو اہمیت نہیں دی, پہلی چیز یہ, لیکن اپنے مخلص قارئین کو بہت زیادہ توجہ دی اور ان کو جو ہے سراہا
یعنی میں اس کی بہترین اگزامپل ہوں کہ جیسے میں جو ہے اس وقت طالب علم تھا اور طالب علم ہونے کے باوجود انہوں نے مجھ سے جو ہے تعلق رکھا اور اپنے بڑے پن کا مظاہرہ کیا. جب بھی میں نے ان سے ملاقات کی, یعنی جب خط کے بعد جو ہے میں نے ان سے پہلی دفعہ ملاقات کی اور ملاقات ہونے کے بعد پھر بارہا ان سے ملاقات ہوتی رہی. ان ملاقاتوں کے دوران میں نے ان کی زندگی کے بارے میں, ان کی افسانہ نگاری کے سے متعلق, ان کی عدالت سے متعلق, انہوں نے جو ہے 2 پرچے نکالے تھے. پہلے جو ہے انہوں نے نشانات کی عدالت کی جو کہ سید عارف جو ہے اس کے ناشر تھے اور مدیر جو ہے سلطان صاحب تھے. بعد میں جو ہے نشانات بند کر دیا گیا, تو نشانات کے بعد انہوں نے ہمزباں جاری کیا. ہمزباں جو ہے وہ بھی 11 شمارے جاری ہوا جس طرح نشانات 11 شمارے جاری ہوا. لیکن ان دونوں جو پرچوں میں سب سے زیادہ جو بات سمجھ میں آئی کہ ان دونوں پرچوں نے نہ صرف بھارت بلکہ پورے بر صغیر میں اپنا ایک مقام پیدا کیا. اگر آپ اس کے جو لکھنے والے جو الگ الگ مصنفین ہیں اس کی فہرست دیکھیں گے تو اس میں اس وقت کے صفحے اول کے لکھنے والے آپ کو نظر آئیں گے. یہ دیکھیے, یہ نشانات کی کاپی آپ کے سامنے دیکھیے. اس طرح کا یہ نشاناتی پرچہ نکلتا تھا اور اس میں جو ہے مختلف جو ہے مصنفین اس میں شرکت کرتے تھے. جیسے میں کچھ نام آپ کو یہاں پر بتا رہا ہوں کہ شمسراؤ فاروقی ان کا یہاں پر شامل ہے. اس کے علاوہ جو اور لکھنے والے ہیں شوکت حیات ہیں, شفق ہیں, اور اینٹون چیکوف کا جو افسانہ ہے اس کا یہاں پر ترجمہ شامل ہے. شوکت حیات ہے, رشید امجد ہے. اس طرح مختلف جو ہے مصنفین اس میں شامل ہیں. تو اس طرح یہ ہوا کہ سلطان صاحب نے مالیگاؤں کو یہاں سے اٹھا کر کے ایک چھوٹے سے شہر سے, یعنی ایک چھوٹے سے گاؤں, اس وقت تو گاؤں تھا اب شہر ہے, ایک چھوٹے سے گاؤں کو انہوں نے ادبی لحاظ سے اتنا بڑا بنا دیا کہ پورا مالیگاؤں اب پورے بر صغیر میں جانا جاتا تھا. اور پھر یہ ہوا کہ اس کے فوراً بعد یعنی کچھ سالوں بعد پھر یہ ہوا کہ ان کے اور بھی کئی افسانوی مجموعے شائع ہوئے. یہاں تک کہ 1979 میں ان کا ایک افسانہ تھا چابک بدست امام. وہ جو ہے پاکستان میں جب شائع ہوا تو وہاں کی حکومت نے جو ہے نہ صرف افسانہ ضبط کیا بلکہ وہ پریس جہاں سے یعنی وہ افسانہ شائع ہوا تھا وہ پورا پریس سیل کر دیا گیا. اور اس سلسلے میں اگر آپ دیکھیں گے تو سلطان صاحب کے کئی سارے امتیازات ہیں جو انہیں شہر عزیز ہی نہیں بلکہ پورے ریاست مہاراشٹر میں ایک بہت اہم یعنی اس پہ فائز کرتے ہیں, بہت اہم مقام پر فائز کرتے ہیں. اور جیسے اس میں کچھ چیزیں بتا دیتا ہوں, کچھ امتیازات. پہلا یہ کہ ان کا افسانہ جو ہے پاکستان میں ضبط ہوا جو کہ یعنی اس کی اپنے آپ میں ایک بے باکی کو, مصنف کی ایک بے باکی کو ظاہر کرتا ہے کہ انہوں نے جو ہے اپنے وقت میں جو ہے اپنے جو اس وقت کی طاقتیں تھیں اس کے خلاف انہوں نے حق گوئی کی اور اس سے کبھی پیچھے نہیں ہٹے. اور دوسری بات یہ کہ وہ اولین افسانہ نگار ہیں شہر مالیگاؤں کے جن کا افسانہ درسی کتاب میں شائع ہوا. کیا بات ہے. یعنی ان کا ایک افسانہ تھا پوسٹ مین شیخ جو ان کا افسانوی مجموعے شام کی ٹہنی کا پھول میں شامل ہے. تو یہ افسانہ جو ہے 11ویں جماعت کی کتاب میں, اردو کی کتاب میں شامل کیا گیا. اس کا نام تبدیل کیا گیا, نام رکھا گیا ایک عام آدمی. اچھا. اور اس نام سے جو ہے سلطان صاحب کا یہ افسانہ جو ہے اس میں شائع کیا گیا. تو یہاں سے یہ سمجھ میں آتا ہے کہ انہوں نے افسانہ نگاری کو وہ جو بہت آگے انہوں نے جو ہے اس کو انہوں نے لے جانے کی کوشش کی اور اس میں کامیاب بھی ہوئے. اس کو آپ اس طرح بھی سمجھ سکتے ہیں کہ مشہور جو مصنف اور قلمکار پروفیسر قمر رئیس جن کا تعلق جو ہے دہلی سے تھا, تو انہوں نے جو ہے کتاب نکالی تھی. کتاب کا نام تھا ترقی پسند ادب کے معمار. انہوں نے ترقی پسند تحریک سے وابستہ جتنے مصنفین تھے, قلمکار تھے, ان سب کو انہوں نے اکٹھا کیا. اس پوری کتاب میں صرف 2 مصنفین تھے جن کا تعلق مالیگاؤں سے تھا. اور اس میں ایک ادیب مالیگاؤی تھے اور دوسرے سلطان صاحب تھے. یقیناً یہ جو معلومات آپ تک پہنچ رہی ہے اسماعیل وفا کی زبانی, حقیقتاً یہ اس معروف قلمکار کے تعلق سے, اس معروف فنکار کے تعلق سے یہاں پر اظہار ہو رہا ہے جو اب ہمارے درمیان موجود نہیں ہے. آئیے میں اسماعیل وفا صاحب آپ سے یہ بھی جاننا چاہوں گا کہ آپ ہمارے ناظرین کو بتلائیں کہ سلطان سبحانی صاحب نے مختلف جہت میں کام کیا ہے. جی. اپنے قلم کو بے شمار جگہوں پر انہوں نے استعمال کیا ہے. تو ان کے قلم سے نکلنے والی جو
जवाहरात थे, उसके ताल्लुक से आप हमारे नाजरीन को जी, बताएं। सबसे पहले मैं बता दूं कि जैसा कि मैंने इससे पहले कहा कि उन्होंने अफसाना निगारी में जो है अपना नाम पैदा किया, बहुत आगे गए। उनके कई अफसानी मजमूए शाये हुए जिसमें अजनबी निगाहें हैं, मेरा खोया हुआ हाथ, बदन गश्त बादबान, रास्ते भी चलते हैं, अंधे सांप वाला, ये सब उनके अफसानी मजमूए हैं। उसके अलावा उन्होंने तंजिया जो है तंज़ मज़ा में भी जो है लिखा, उसका मजमूआ था शायरी की दुकान। और उन्होंने उनका जो है शेरी मजमूआ भी शाये हुआ, शेरी मजमूआ का नाम था हुक्मनामा। उसके अलावा जो 5 शोरा का जो है एक मुश्तरका मजमूआ शाये हुआ था मालेगांव से, उसमें जो पतझड़ की खुशबू का जो हिस्सा था वो सुल्तान साहब का था। उसके अलावा जो है जैसा कि आप सब जानते हैं कि इस मामले में जो है सुल्तान साहब यकता हैं कि उन्होंने ना सिर्फ अफसाना लिखा बल्कि बच्चों के लिए कहानियाँ और नावल भी लिखे कि शुमाइला, माफ़क़ुल फ़ितरत और आबनूसी हार उनके नावल हैं, और साथ ही साथ कहानियों के कहकशां और गुलर के फूल उनके बच्चों के लिए लिखी हुई कहानियों के मजमूए हैं। उसके अलावा उनके जो मुख्तलिफ़ सालों में जो उनके तनकीदी मज़ामीन थे और तासुराती जो मज़ामीन थे, उसका एक मजमूआ सिक्का खाब के नाम से शाये हुआ। तो इस तरह जो है उनकी पूरी यानी जो किताबों के जो मजमूए हैं उनकी जो तादाद अगर आप सामने रखें तो आपको नज़र आएगा कि इतनी ज़्यादा किताबें मालेगांव में कोई नहीं लिखा है। क्या बात। और ख़ास तौर पर अफसाने में तो किसी ने भी काम नहीं किया है। एक ख़ास बात कि जैसे हम जानते हैं, जैसे अभी बात हुई कि सुल्तान साहब ने जो है अफसाना निगारी में खासा नाम कमाया, जो है उनके कई अफसानी मजमूए वगैरह जो तमाम किताबों के नाम थे मैंने आपको गिनाए। एक ख़ास बात जो थी कि वो बहुत अच्छे मुसव्विर भी थे। उनकी मुसव्विरी की बात यह है कि उनके जितने अफसानवी मजमूए हैं, उनकी जितनी किताबें हैं, लगभग तमाम किताबों के जो टाइटल हैं उन्होंने ही बनाए हैं। माशाअल्लाह। और साथ ही साथ ना सिर्फ उनकी अपनी किताबों के टाइटल बल्कि निशानात और हमज़बां के भी अक्सर टाइटल उनकी ही बनाए हुए हैं। और मैं समझता हूँ कि हमज़बां के शायद तमाम टाइटल और निशानात के भी शायद तमाम टाइटल, क्योंकि मैं तमाम जो है जो उसके सरवरक हैं ये तमाम शुमारे नहीं देख सका हूँ, लेकिन जैसा कि मुझे सुल्तान साहब ने बताया था कि वही वो पूरा तैयार करते थे, किताबत भी वही करते थे हमज़बां की, और उस सिलसिले में वो बहुत मेहनत करते थे। यानी किताब के पर्चे का सरवरक भी बनाते थे, क्या बात है, किताबत भी करते थे, वाह, वाह। फिर तरतीब और तज़यीन तमाम काम सुल्तान साहब अकेले करते थे। यानी एक पूरे अदारे का काम, एक पूरी टीम का काम, जो एक पूरी टीम में हो सकता है, सुल्तान साहब अकेले किया करते थे। और उनकी मुसव्विरी की अगर हम बात करें, सरवरक की बात करें, तो बहुत सारी किताबों में उन्होंने सरवरक बनाए, जिसमें आप अनल बहर का भी सरवरक देख सकते हैं, वो सुल्तान साहब का ही बनाया हुआ है। उसके अलावा भी बहुत सारी किताबें हैं जिसका जो है टाइटल सुल्तान साहब का बनाया हुआ है। मशहूर ज़माना जो रिसाला है शायर, उसके भी बहुत सारे टाइटल सुल्तान साहब के बनाए हुए हैं। ना सिर्फ शायर के बल्कि जो है रावी नाम का एक पर्चा निकलता था जो जर्मनी या फिर इंग्लैंड, इन दोनों में से, या शायद पहले जर्मनी से निकलता था उसके बाद इंग्लैंड, तो उसके भी बहुत सारे टाइटल सुल्तान साहब के बनाए हुए हैं। तो इस तरह वो मुसव्विर भी थे, शायर भी थे, अफसाना निगार भी थे, तंज़-ओ-मज़ा निगार भी थे, मजमून निगार भी थे, तनकीद निगार भी थे, वो सब कुछ थे, अपने आप में एक जहान थे। यही वजह है कि सारा शहर जो है उनकी अदम मौजूदगी से जो खिला पैदा हुआ है उस खिला को पूर्ण नहीं कर सकता। यकीनन इस्माइल वफ़ा साहब ने जो बातें यहाँ पर पेश की हैं, मालेगांव शहर अदबी अंजुमनों का एक गहवारा है, उर्दू ज़बान व अदब का एक दबिस्तान है, और ऐसे दबिस्तान से अपने आप में अंजुमन रखने वाली शख्सियत का हमारे दरमियान से उठ जाना यकीनन इंतहाई सोगवार वो गमनाक पहलू हमें नज़र आता है। बहरहाल हर नफ्स को मौत का मज़ा चखना है। आज सुल्तान सुबहानी साहब हमारे दरमियान नहीं रहे। आइए इस मौके पर हम हमारे अपने शहर के एक मारूफ अदीब और शायर, अफसाना निगार, और अफसाना निगारी में अपने आप में एक मुनफरिद शख्सियत, ब्लैक एंड वाइट उन्वान से अफसानों का मजमुआ जिनका मंजर आम पर आ चुका है, और साथ ही शायरी का एक मजमुआ तासीर के उन्वान से मंजर आम पर आ चुका है। एक सहाफ़ी, एक कलमकार, एक अफसाना निगार मोहतरम ताहिर अंजुम सिद्दीकी साहब से हम बात करेंगे सुल्तान सुबहानी साहब के ताल्लुक़ से। आइए, मोहतरम ताहिर अंजुम सिद्दीकी साहब अपने आप में उर्दू ज़बान और अदब का एक मारूफ नाम है।
آج ہمارے اپنے اس پلیٹ فارم پر جو اندھوناک، جو غمناک سانحہ پیش آیا ہے، میری مراد ہے سلطان سبحانی صاحب، جبکہ اب انہیں مرحوم کہتے ہوئے ہمارا کلیجہ منہ کو آ رہا ہے۔ آپ ان کے تعلق سے یہاں پر اپنی گفتگو کا آغاز کرنے جا رہے ہیں محترم طاہر انجم صدیقی صاحب۔ طاہر انجم صدیقی صاحب، مانو سماچار کے اس پلیٹ فارم سے ہم جو ادب کے تعلق سے یہاں پر جو ایک ادبی شخصیت ہمارے درمیان اب نہیں رہی ہے، تو اسی تعلق سے ہم یہاں پر جمع ہوئے ہیں۔ ابھی آپ سے پیشرو مقرر جو ہیں وہ اسماعیل وفا صاحب تھے، اور اب آپ ہمارے درمیان موجود ہیں۔ میں چاہوں گا کہ سلطان سبحانی صاحب کو آپ کس نگاہ سے دیکھا کرتے تھے، کس نگاہ سے دیکھتے ہیں، آپ ہمارے ناظرین کو بتائیں۔ سب سے پہلی بات تو یہ کہ اسماعیل وفا صاحب نے بہت ساری معلومات پیش کر دی ہے سلطان سبحانی صاحب کے تعلق سے۔ میں ان کا شکر گزار ہوں کہ انہوں نے مجھ پر سے بہت بڑا بوجھ ہٹا کر اپنے کاندھے پر لے لیا۔ کیا بات! سلطان سبحانی صاحب جو ہے مالیگاؤں کے افسانوی ادب کے امام مانے جاتے تھے، مانے جاتے ہیں، مانے جاتے رہیں گے۔ وجہ یہ ہے کہ ان سے پہلے کچھ لوگوں نے افسانے لکھے ہیں، لیکن جتنے افسانے اور جس قسم کے افسانے سلطان سبحانی صاحب نے لکھے ہیں کسی نے آج تک نہیں لکھے ہیں۔ انہوں نے اپنے ترقی پسند نظریات پر قائم رہتے ہوئے کئی مجموعے اردو کے افسانے ادب کو دیے، اور جب یہ تھوڑی سی تحریک چلی تو جدیدیت سے بھی وہ متاثر ہوئے۔ اس کی آسان سی مثال یہی ہے، وہ چابک بدست امام جو شائع ہوا ہے، اس افسانے کا عنوان ہی یہ بتاتا ہے کہ وہ جبر کی علامت کے طور پر انہوں نے اس افسانے کے عنوان کو رکھا ہے۔ اور پورا افسانہ پڑھنے کے بعد آخر میں جب ہم یہ پڑھتے ہیں کہ اس میں ذوالفقار حیدری کا تذکرہ ہے، اور اس میں ایک بچی جو ہے، بچی کی ماں اپنی بچی سے کہتی ہے کہ ذوالفقار جو ہے وہ موجود ہوتی ہے اور ہمیشہ ظلم جبر کرنے والوں کے خلاف وہ کام آتی ہے۔ کیا بات! مطلب انہوں نے اپنے افسانے کلامکس میں یہ بتا دیا کہ اندھیرا کبھی مسلسل قائم ہو ہی نہیں سکتا، اندھیرے کو بہرحال جانا ہے، حق آیا اور باطل گیا، جب حق آتا ہے باطل جاتا ہی ہے۔ سلطان سبحانی صاحب اس نظریے پر قائم رہے، اور انہوں نے بہت اچھے اچھے افسانے اردو ادب کو دیے ہیں۔ خاص طور پر اجنبی نگاہیں ہیں، راستے بھی چلتے ہیں، ان مجموعوں کو آپ پڑھیں، ایک الگ ہی رنگ اس میں، ایسا لگتا ہے کہ وہ بہت ہمدرد انسان، ایک انسانی درد رکھنے والا انسان، اور تڑپتی سسکتی انسانیت کو دیکھ کر اپنے کرب کا اظہار کرنے والا انسان جب قلم سنبھالتا ہے تو وہ کس طریقے سے باتیں کرتا ہے، اس کا ثبوت آپ ان کے افسانوی مجموعوں سے دیکھ سکتے ہیں، وہاں سے اخذ کر سکتے ہیں۔ میں طاہر انجم صاحب آپ سے یہ جاننا چاہوں گا کہ آپ بھی ایک افسانہ نگار ہیں، آپ نے بھی اپنے افسانوں کا ایک مجموعہ شائع کیا ہے، بلیک اینڈ وائٹ اس کا نام ہے، اور سلطان سبحانی صاحب بھی جو ہے درجنوں کتاب کے مصنف رہے ہیں، درجنوں کتابیں جو ہیں ان کے قلم سے ظہور پذیر ہوئی ہیں۔ تو یہ جو ایک مصنف کا رشتہ ہے اپنے قلم سے، اپنی زبان سے، اپنی کتابوں سے، تو مالیگاؤں شہر میں جو آج سلطان سبحانی جب وہ مرحوم ہو جاتے ہیں تو یہ جو سلسلہ ان کا چل رہا تھا اپنے قلم سے، اپنی کتابوں سے اور اپنے مجموعہ کلام سے، تو کیا یہ سلسلہ مزید دراز ہوگا؟ دیکھیں میں آپ کو بات بتاتا ہوں، جب ہم لوگ منظر عام پر نہیں آئے تھے، ہم لوگوں نے لکھنا شروع نہیں کیا تھا، مطلب میری نسل کے لوگ، اور سلطان سبحانی، احمد عثمانی، سجاد عزیز، مجید انور، یہ لوگ لکھا کرتے تھے اور خوب لکھتے تھے۔ مالیگاؤں کی شناخت افسانوی ادب کے طور پر اردو دنیا میں بن چکی تھی، اور جب ہم لوگوں نے لکھنا شروع کیا تو یقین جانے کہ اتنا ایک طویل خلا ہے، سلطان سبحانی، احمد عثمانی، مجید انور، سجاد عزیز وغیرہ کے بعد ایک لمبا گیپ ہے، اس کے بعد ہم لوگ سامنے آئے، تو ہم کو دیکھ کر الیاس صدیقی، اقبال برقی سر اور شہر مالیگاؤں میں نثر سے لگاؤ رکھنے والے لوگ یہ کہتے تھے کہ نہیں ابھی مطلب اردو کا افسانوی ادب زندہ رہے گا، مطلب ان کے جانے کے بعد بھی اردو کا افسانوی ادب زندہ رہے گا، تو یہ ہمارا کام نہیں ہے،
काम लेना तो अल्लाह का काम है। बेशक। वो यकीनी तौर पर हम सुल्तान सुबहानी की जगह कोई दूसरे शख्स को नहीं ला सकते, वो उस मकाम तक पहुंच ही नहीं सकता। जिस किस्म की तहारीर उनकी हमारे सामने मौजूद है, हमारे पास मौजूद है, वैसी तो लिख ही नहीं सकता। लेकिन उनकी जो कमियां हैं वो वही कि तू आफताब सही मुझसे बेहिसाब बड़ा, मैं एक चिराग सही, रोशनी तो देता हूँ। क्या बात तो रोशनी देने का काम कुछ लोग करते हैं, करते रहेंगे। अंधेरा हमेशा कायम नहीं रहता, उजाले को आना ही है। तो ये कुछ दिन तक ये एक मातम रहेगा। लेकिन सुल्तान सुबहानी साहब की जो तहरीरें हमारे पास मौजूद हैं, जो किताबें हमारे पास मौजूद हैं, वो उसके लिए हमारी जिम्मेदारी बनती है कि उनके फ़न को उर्दू दुनिया तक खूब अच्छी तरीके से पहुंचा दें। वाह। वरना ये होगा कि वो उनकी किताबें दीमकों की ग़िज़ा बनेगी और किसी के काम नहीं आएगी। जबकि जब एक फ़नकार दुनिया से जाता है तो उसको उसके लफ्ज़ ही ज़िंदा रखते हैं। बेशक। परवीन शाकिर ने कहा था कि मर भी जाऊं तो कहाँ लोग भुला ही देंगे, लफ्ज़ मेरे मेरे होने की गवाही देंगे। तो सुल्तान सुबहानी साहब के अल्फाज उनके होने की गवाही देते रहें, इसका हमें कुछ तरीका निकालना चाहिए। जैसे मुख्तलिफ ब्लॉग्स हैं, हाँ। और सोशल मीडिया है, और उस पर PDF के ज़रिए से या टेक्स्ट की सूरत में उनकी किताबों को हम पेश करें। बिल्कुल। क्योंकि अब जो है मामला ये है कि धीरे धीरे किताब पढ़ने वाले लोग कम होते जा रहे हैं, और मोबाइल ने ऐसा लोगों का जहन पलटा है कि किताबों की तरफ रगबत बहुत कम हो गई। तो हम लोगों को मोबाइल पर ही जाना पड़ेगा। बेशक किताब की अहमियत अभी भी बाकी है, बाकी रहेगी, लेकिन कोशिश हमें ये करनी चाहिए कि जिस प्लेटफॉर्म से सुल्तान सुबहानी साहब की किताबों को हम उर्दू दुनिया तक पहुंचा सकें, क्या बात हम पहुंचाने की पूरी कोशिश करें। बेहतरीन तजवीज़ यहाँ पर पेश की है मोहतरम ताहिर अंजुम सिद्दीकी साहब ने कि सुल्तान सुबहानी साहब ने दर्जनों किताबें अपने कलम से वजूद में लाई हैं, और उनकी तहारीर, उनका जो तर्ज असलूब रहा है वो यकीनन और लोगों से जुदागाना रहा है, मुनफरिद रहा है, और इस असलूब की आने वाली नस्ल को यकीनन ज़रूरत महसूस होगी। और ताहिर अंजुम सिद्दीकी साहब ने जिस दूर अंदेशी का यहाँ पर मुजाहरा किया है, जो दूरबीनी की बात यहाँ पर की है, यकीनन मैं इसकी सताइश करता हूँ, और मैं चाहूँगा कि तमाम ही जो नए कलमकारान हैं वो यकीनन सुल्तान सुबहानी की किताबों को तलाश करके बुक डिपो पर लाइब्रेरीज़ को खंगालें और उनकी किताबों को ढूंढ कर निकाल कर उसको मुताले में लाएं, और उसको पढ़ने के बाद जाने कि वो कौन से पाए का कलमकार था, वो कौन से पाए का नावल निगार था, वो कौन से पाए का अफसाना निगार था जो अब हमारे दरमियान नहीं रहा है। मैं चाहूँगा ताहिर अंजुम सिद्दीकी साहब कि आप मरहूम सुल्तान सुबहानी साहब की शख्सियत के मुख्तलिफ पहलुओं को नुमाया करें। मुझको हैरत ये होती है कि जब सुल्तान सुबहानी साहब से मैं पहली मरतबा मिला था तो एक खौफ सा था दिल में कि मतलब इतनी किताबों के मुसन्निफ, मुख्तलिफ असनाफ पर दस्तरस रखने वाले इंसान, और ऐसे इंसान जिनके अफसाने की वजह से पाकिस्तान के एक रिसाले को बैन कर दिया गया, प्रेस जब्त कर लिया गया, वो कितने कर्रो फर से मिलेंगे। लेकिन यकीन जाने जब वो मुझसे जब मैंने उनसे मुलाकात की तो बिल्कुल सादगी से और इंतहाई इनकिसारी से बातें उन्होंने की। मैं हैरत ज़्यादा था कि ये सुल्तान सुबहानी साहब है। यानी जहन मुझे तसव्वुर बना हुआ था उनका कि वो किस ढंग से पेश आएंगे, कैसे बातें करेंगे, एक थोड़ा सा एक अलग सा एटीट्यूड होगा उनका, एक अलग सा रोब होगा। लेकिन नहीं, वो ऐसा लगता था कि बस ज़मीन पर रहने वाले सादा से इंसान थे, और उतनी ही सादगी से वो बात उन्होंने की। और उसके बाद जब कभी भी उनसे मुलाकात रही, वो पहली मुलाकात जैसे ही पेश आए, वो ऐसा नहीं कि उन्होंने बाद में कुछ तब्दीली अपने अंदर की हो। वजह यह है कि उनकी फितरत वैसी थी, वो सादगी पसंद आदमी थे, सादगी से रहते थे और सादगी से लोगों से मिला करते थे। मुनकसिर मिजाजी तो उनका खासा थी, बहुत धीमी आवाज़ में बात करते थे। कभी कभी तो ऐसा लगता था कि हम कोई लफ्ज़ सुन नहीं सकते, तो उनसे मुकर्रर इरशाद वाली बात होती थी, लेकिन एक खौफ रहता था, हम बोल नहीं पाते। यकीनन नर्म गुफ्तार, नर्म किरदार और अपने आप में एक अंजुमन रखने वाली शख्सियत अब हमारे दरमियान नहीं रही है, और हम सारी अदबी अंजुमनों को यहाँ पर हम
सारी मालेगांव शहर की अदबी अंजुमनें जो है यहाँ पर अपने परचम को सरनिगू किए हुए है और वो याद कर रही है कि सुल्तान सुबहानी साहब अब हमारे दरमियान नहीं रहे। यकीनन उनकी कमी हमें ज़रूर महसूस होगी और महसूस हो रही है और यकीनन उनकी यादें हमारे साथ वाबस्ता रहेंगी। ताहिर अंजुम साहब, मैं चाहूँगा कि आप जैसा कि एक अफसाना निगार हैं, तो सुल्तान सुबहानी साहब की जो अफसाना निगारी की जो खुसूसियात थी आप उसे भी आश्कार करें। मैं एक ख़ास बात ये कहना चाहता हूँ कि जब हम लोगों ने लिखना शुरू किया अफसाना, तो सबसे पहला मसला हमारे सामने ये आया कि अफसाना यानी क्या, कहानी यानी क्या, इन दोनों का माबैन फ़र्क क्या। तो हम लोग अक्सर पूछा करते थे, आपस में बातें भी किया करते थे कि यार इन दोनों के माबैन फ़र्क क्या है। तो बहुत से लोगों ने बहुत सारी बातें की, लेकिन एक मरतबा एक नशिस्त में सुल्तान सुबहानी साहब आए और जब ये सवाल उनके सामने रखा गया तो उन्होंने बाकायदा अफसाने की तारीफ़ पेश की थी। अंजुमन मुहब्बान अदब की नशिस्त में बाकायदा उन्होंने अफसाने की तारीफ़ पेश की और उनका ख़ास तौर पर यह कहना था कि देखें, आप लोग लिख रहे हैं तो आप लोग लिखना बंद मत करना, लिखते रहना, लिखते लिखते ही लिखना आता है। क्या बात है, बहुत अच्छी नसीहत थी, उस पर हम लोग आज तक कायम हैं और उनके परचम को संभाले हुए, जैसा भी सही, टूटा फूटा सही, लेकिन हम अपनी तख्लीक अपने हाथों से लिख रहे हैं और उसको दुनिया के सामने पेश कर रहे हैं। मैं चाहूँगा कि एक आखिरी बात आपसे करूँ, और जैसा कि मरहूम सुल्तान सुबहानी साहब अब हमारे दरमियान नहीं है, तो इनके ही कलम के, इनके ही लिखने के अंदाज को लेकर आप हमारे नए जो कलमकार हैं, जो आने वाले वक्तों में अपने कलम की जौलानियाँ बिखेरने वाले हैं, तो इनको कोई पैगाम दें कि आप किस तरह से सुल्तान सुबहानी का जो असलूब था वो अपना सकते हैं और किस तरह से अपनी तख्लीक़ात को सजा और संवार सकते हैं। सुल्तान सुबहानी साहब जो है अपनी एक, उन्होंने किसी मजमून में एक जुमला लिखा था कि बहुत मुरस्सा व मुसज्जा ज़बान में अफसाना लिखना और भारी भरकम अल्फाज से अफसाने को संवारना बिल्कुल वैसा ही है जैसे एक काली और भद्दी दुल्हन को जेवरात से सजा देना। उनकी तहरीरें आप देखें, उनमें सादगी नज़र आती है। वजह यह है कि वो खुद सादी फितरत के आदमी थे और मैं भी यही चाहता हूँ कि सादे से अंदाज में बात करूँ और मैं लोगों को भी यही कहूँगा कि आप समरसेट इमाम ने कहा था कि उन चीज़ों के बारे में जिनको तुम जानते हो इतनी सादा ज़बान इस्तेमाल करो जितनी तुम में हो। क्या बात है। तो हमको चाहिए कि हम बिल्कुल सादगी से लिखना शुरू करें। लिखते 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 तो खुद बहुत लिखना आता है और ख़ास तौर पर तनकीद से तो घबराना ही नहीं। जैसा कि सुल्तान सुबहानी साहब की तहरीरों से मालूम होता है, उनसे गुफ्तगू के बाद मालूम हुआ कि वो जो है तनकीद को दूसरे नंबर पर रखते थे। हालांकि उन्होंने खुद तनकीद की है, तनकीदी मज़ामीन लिखे हैं और अच्छे मज़ामीन लिखे हैं, लेकिन उनके उन मज़ामीन में और दूसरे नक्कादों के मज़ामीन में हमको फ़र्क ये देखने में आता है कि जब सुल्तान सुबहानी तनकीद करते हैं तो कोशिश करते हैं कि उस अगर किसी फ़नकार ने कुछ गलती की है तो उसका हल भी वहाँ पर पेश करते हैं, यानी अमली तनकीद वो किया करते थे। तो अगर इस किस्म की तनकीदें आज की जाएं तो यकीनन अदब का फ़ायदा होगा और नए लिखने वालों को हौसला मिलेगा कि ये सिर्फ नकाइस पर बात नहीं कर रहा है लिखने वाला, बल्कि हमारी इस्लाह भी कर रहा है। तो इस किस्म के लिखने वाले बहुत कम हैं। हमारी कोशिश होनी चाहिए कि अगर हम अदब पर तनकीद लिखें तो ऐसी लिखें कि लोगों को फ़ायदा पहुँचाए। यकीनन बहुत ही अच्छी बातें मोहतरम ताहिर अंजुम सिद्दीकी साहब की ज़बानी हमारे नाज़रीन तक पहुंच रही हैं और एक कीमती वक्त मोहतरम ताहिर अंजुम सिद्दीकी साहब ने, मोहतरम इस्माइल वफ़ा साहब ने यहाँ हमारे अपने इस प्लेटफॉर्म पर दिया और मरहूम सुल्तान सुबहानी के ताल्लुक़ से आपने जो भी आप लोगों के पास मालूमात थी वो हमारे नाज़रीन तक पहुँचाने की कोशिश की। हम मानव समाचार के प्लेटफॉर्म से आप दोनों के तहदिल से मशकूर हैं, ममनून हैं कि आपने अपने कीमती वक्त को यहाँ पर सर्व किया। बहुत शुक्रिया।